अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, एक नई और सच्ची कहानी के साथ हम आपको अपने चैनल पे वेलकम करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें, नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दें ताकि आपको हमारी हर स्टोरी का नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। चलते हैं आज की स्टोरी की तरफ। तो हमारी स्टोरी का नाम है तलाक के बाद, जिसकी आखिरी किस्त मैं आप लोगों के साथ शेयर करने लगी हूँ। अचानक मुझे महसूस हुआ कि जैसे मेरे बालों में कोई कीड़ा रेंग रहा हो और साथ ही लबों पर लम्स का एहसास हुआ। मैंने बमुश्किल आंखें खोली क्योंकि मैं गहरी नींद में था। देखा कि बाजी मेरे बालों में उंगलियां फेर रही थीं। जैसे ही मेरी आंखें खुली, बाजी ने सर उठाया और जैसे घबरा गई। वो थोड़ी पीछे हुई। मैंने देखा बाजी की आंखें नम थीं। ये क्या हो गया तुम्हें? बाजी ने जैसे रोने वाले लहजे में कहा। आंखें तो देखो कितनी सुर्ख है, लगता है मेरे जाने के बाद सोए नहीं हो। बाजी मेरे साथ बेड की पायंदी पर लगकर बैठ गई। मैंने कदरे तेज लहजे में कहा, आप जो रात को मुझे बीच मझधार छोड़कर चली गई थी, मैं समझा कि आप किसी बात पर मुझसे नाराज़ हो गई हो। इन्हीं सोचों और वसवसों की वजह से मैं सारी रात करवटें बदलता रहा। किसी पल चैन नहीं मिल रहा था। सर में दर्द होने लगा था। जाने किस वक़्त आंख लग गई। सुन के बाजी की मुस्कुराई और मेरे गाल पर चुटकी भर दी। अच्छा, तो इस वजह से तुम सो ना सके? मुझे बाद में एहसास हुआ कि मैंने तुमसे खुल के बात नहीं की। आई एम सॉरी। तुमसे दूरी का अब तो मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकती। बात करते करते बाजी की आवाज़ भर गई और झुककर कहा कि तुम मुझसे नाराज़ हो क्या? बाजी की सरगोशी मेरे कान में उभरी। मैंने इसका चेहरा आंखों के सामने किया और कहा, मैं आपसे नाराज़ हो ही नहीं सकता और कभी होऊंगा भी नहीं। मेरी बात सुन के बाजी के कानों पे जैसे शफक सी फूट पड़ी। बाजी ने कहा, मैं तो समझी कि तुम मेरी बात समझ गए होगे। दरअसल पिछली रात भी यहाँ से जाने के बाद मैं बहुत बेचैन थी। तुमने मुझे सुलगा जो दिया था, मैं सारी रात सुलगती रही। बेचैनी मुझसे बर्दाश्त नहीं हो पा रही थी। करवटें बदलती रही। तुम्हारे जैसा हाल मेरा भी था, इसलिए रात को मैं चली गई। मैंने कहा, सॉरी बाजी, मैंने आपको तकलीफ़ दी। बाजी ने कहा, ऐसी कोई बात नहीं, बल्कि तुम्हारे इस प्यार ने मुझे सरशार कर दिया है। मेरे दिल की तमन्ना थी कि कोई मुझे प्यार करने वाला मिले। मुझे मिला भी, मगर इसकी तरह से प्यार तो नहीं। छोड़ दिया। मेरे अपने दिल के अरमान चकनाचूर हो गए। और लड़की के दिल के में अरमान होते हैं कि इसको कोई प्यार करने वाला मिले ताकि वो भी इसके साथ दिल के अरमान पूरे कर सके। वो तो अपना जहन इस तरह बना के रखती है कि जब वो मिलेगा तो मैं इसके साथ ये करूँगी वो करूँगी, मगर मेरी किस्मत। बाजी रूहानसी हो गई। मैंने इसको अपने साथ बिठाया। तब बाजी ने कहा, मैं तुम पे सारे अरमान पूरे करूँगी। कहते हुए बाजी के लबों पर दिल को मोह लेने वाली मुस्कुराहट रेंग गई। इसका अंग अंग मुस्कुराने लगा। चलो उठो, मुँह हाथ धो के नाश्ता कर लो, मैं तुम्हें जगाने आई थी। तुम जब सवेरे नहीं उठे तो मैं समझ गई कि तुम पे रात क्या गुजरी होगी। मुझे तुम पर ढेरों प्यार आया, इसलिए मैंने तुम्हें सुबह सवेरे नहीं जगाया। तब मेरी नज़र वॉल क्लॉक पर पड़ी। 10 बज रहे थे। मैंने कहा, ओ इतनी देर तक मैं सोता रहा? बाजी ने कहा, जी जनाब, आप जल्दी करो, अम्मी तुम्हारा इंतज़ार कर रही हैं। बाजी कमरे से निकल गई। मैं फ़्रेश होके बाहर आ गया। बरामदे में एक चारपाई पर अम्मी बैठी आलू छील रही थी। मुझे देखते ही कहा, आ बेटा। सायरा कह रही थी तुम्हारी तबीयत ख़राब है क्या? क्या हुआ? बाजी इतनी देर तक मेरे साथ रहने की वजह अम्मी को बताने पर मुस्कुराया। मैंने कहा, नहीं अम्मी, बस रात को सर दर्द की वजह से देर से सोया था, इसलिए सवेरे ना उठ सका। मैं अम्मी के सामने चारपाई पर बैठ गया। इतने में भाभी नाश्ता लेके आ गई। अम्मी ने मेरी आंखों को देखा तो कहा कि आंखों में तकलीफ़ है। मैंने कहा, नहीं अम्मी, रात को देर तक नींद ना आने की वजह से थोड़ी सुर्खी है। आप परेशान मत हों, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। दिन हस्बे मामूल गुजर गया। रात फिर लूडो गेम खेली, लेकिन आज भाभी और मायरा 10 बजे के करीब उठ के चली गईं। बाजी ने उठ के दरवाज़ा बंद किया और चटखनी लगा दी। मैं उठ के बाजी के करीब गया। जैसे ही वो मुड़ी, मैंने इसको धक्का दिया और इसकी पुश्त दरवाजे के साथ लगा दी। इसके बाद जो होना था वो हो गया। एक ऐसे नए दुनिया जहाँ से हम वाकिफ़ हुए, जो कभी हम दोनों के लिए सोचना भी एक गुनाह था। सब रिश्तों को भूल के मैं और मेरी बाजी, जो मेरी अपनी ही सगी बहन है, एक दूसरे से बहुत प्यार करने लगे
اور ساتھ رہنے لگے۔ اس رات کی اس ملاقات نے ہم دونوں کو اس جہاں سے نکال کے کسی اور دنیا میں دھکیل دیا تھا، جو کہ ہمارے لیے بالکل نہیں تھی۔ اس رات کے بعد ہر دن، ہر رات، جب اور جہاں بھی ہم کو ٹائم ملتا، ہم اپنے جسموں کو ایک دوسرے کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیتے اور ایک دوسرے کی پیاس بجھاتے۔ ہم کو یہ سب کرتے کافی سال گزر گئے، جس کے بعد باجی کے لیے ایک رشتہ آیا۔ امی نے بھی حامی بھر لی، ابو بھی راضی ہو گئے، اور ابو نے لڑکے اور اس کا خاندان کی جان پہچان کی ذمہ داری مجھے سونپی اور کہا، تم دیکھو اگر لڑکا اچھا ہے اور اس کا خاندان صحیح ہے تو ہم تمہاری بہن کی شادی اس لڑکے سے کر دیں۔ یہ میرے اور باجی کے لیے کافی پریشانی والی بات تھی، کیونکہ اب ہم زندگی کو اس موڑ پر پہنچ چکے تھے کہ ہم ایک دوسرے کے لیے جی رہے تھے، ایک دوسرے کے بنا زندگی گزارنے کا سوچ بھی نہیں سکتے تھے۔ امی نے باجی کی پریشانی کو بھانپ لیا تھا اور باجی سے بات کی تھی، پر باجی نے امی سے کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں کسی اور لڑکے کو پسند نہیں کرتی۔ باجی نے بتانا بھی کیا تھا کہ وہ اپنے سکے بھائی کو پسند کرتی ہے، اگر وہ بتا بھی دیتی تو کیا امی اس کو چھوڑ دیتی؟ نہیں، ہمارے اس رشتے کو یہ دنیا کبھی تسلیم نہیں کرتی۔ امی نے باجی کی پریشانی مجھ سے ڈسکس کی تو میں نے امی کو کہا کہ آپ پریشان نہ ہوں، میں سب کچھ سنبھال لوں گا، اور ابو کو بھی یہی کہہ کر مطمئن کر دیا کہ یہ سب آپ لوگ مجھ پر چھوڑ دیں۔ اور ایک دن امی کی اجازت سے باجی کو باہر لے گیا اور باجی سے باضابطہ طور پر بات چیت کی۔ باجی نے مجھے کہا کہ جب کوئی لڑکی کسی لڑکے کو اپنے جسم کا مالک بنا دیتی ہے تو پھر اپنا جسم کسی اور کے سپرد کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے، اور وہ اپنا جسم مجھے سپرد کر چکی تھی، اور اس کے لیے وہ کسی اور کے بارے میں سوچنا گوارا نہیں کر رہی تھی۔ پھر میں نے ان کو سمجھایا کہ ہمارا تعلق ایسا کرنے سے ختم نہیں ہوگا، ہم کو جب بھی اور جہاں بھی ٹائم ملا ہم ایک دوسرے کو ایسے ہی خوش کرتے رہیں گے۔ جس کے بعد باجی نے بھی شادی کے لیے رضامندی ظاہر کی، اور میں نے یہ خوشخبری امی اور ابو کو سنائی، اور بڑی دھوم دھام سے باجی کی شادی کی تیاری کرنے لگے۔ ایک رات جب میں باجی کے کمرے میں داخل ہوا تو چھوٹی بہن نے مجھے دیکھ لیا، اور اس کے بعد اس نے ہم کو باتیں کرتے اور ہم بستر ہوتے بھی دیکھا۔ جب میں باجی کے کمرے سے نکلا، وہ سامنے چھوٹی کھڑی مجھے دیکھ رہی تھی۔ اس وقت مجھے اس بات کا اندازہ نہ ہوا کہ وہ سب جانتی ہے۔ جب باجی کی شادی ہو گئی اور میں اپنے کمرے میں اکیلا لیٹا ہوا تھا تو چھوٹی میرے کمرے میں آئی اور مجھے چھیڑتے ہوئے کہا، آپ نے اپنا کھلونا کسی اور کو دے دیا ہے اور اب پریشان ہو رہے ہیں۔ پہلے تو میں سوچتا رہا کہ چھوٹی کیا کہا، پھر جب سمجھ آئی اور میں نے اس کی طرف دیکھا تو وہ مسکرانے لگی۔ اس کے چہرے پر ایک عجیب قسم کی چمک تھی۔ میں جب تک یہ سب سمجھتا، چھوٹی نے مجھے گلے لگا لیا اور بے تحاشا مجھے چومنے لگی۔ اس کے جسم نے جیسے مجھے چھوا، میرے جسم میں ایک کرنٹ دوڑ گیا اور میرے حواس کھیلنے لگے، ساتھ ہی میرا جسم اکڑ کر انگڑائیاں لینے لگا۔ چھوٹی نے مجھے کہا، آپ کا ایک کھلونا چھوٹ گیا تو کوئی بات نہیں، آپ کا دوسرا کھلونا تو ہے نا آپ کے پاس۔ اور پھر اس طرح سے میں اور چھوٹی روز اس طرح ایک دوسرے کو پیار کرتے اور ایک دوسرے کی ضرورت کو پورا کرتے۔ جب باجی ہم سے ملنے آتی تو ہم تینوں پوری رات ایک دوسرے کے ساتھ کھیلتے اور مزہ کرتے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو ہماری یہ کہانی اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو پلیز کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔